बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त आपको रशिया और यूक्रेन की जंग के हवाले से एक बहुत ही ख़ास अपडेट के साथ मैंने आगाह करना है, क्योंकि इस अपडेट के अंदर जो बात और जो ख़बर आपके साथ मैं रखने जा रहा हूँ उसमें ना तो सिर्फ मैं आप सुनने के बाद बल्कि तमाम तर दुनिया भी इस ऐलान के बाद हक्की बक्की रह गई है। एक बहुत बड़ा मुस्लिम मुल्क जो रशियन एफिलिएशन के साथ ही इस वक्त रहता है, लेकिन उसकी तरफ से 10,000 मसल्ला अफराद और फौजियों के साथ रूसी हमायत का ऐलान, और फिर तमाम तर लोगों को लेके वो यूक्रेन की इस वक्त जो है वो सरहदों पर जाने का ऐलान कर चुके हैं। अब 10,000 फौज, मसल्ला फौज जो है ये बहुत बड़ी कमांड की होती है। ऐलान किया गया है चीचनिया की तरफ से। चीचनिया ने ये ऐलान क्यों किया है और इस ऐलान की वजह क्या है कि मुस्लिम्स जो हैं वो 10,000 की तादाद में असलहा लेके मसल्ला अफराद जो हैं वो रशिया की हमायत में यूक्रेन के ऊपर क्यों चढ़ दौड़े हैं। एक तो ये इस वक्त नुक्ता आपके लिए जानना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि अब ये जंग जो है वो और 1 से 2 दिन में आपके पास ऐसी खबरें सुनने को मिलेंगी। ये जंग आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मजहबी जंग की शक्ल इख्तियार करती जाएगी, ये लिख लें मेरी बात। तो इसलिए ये भी बड़ा ज़रूरी है, जहाँ पर हम आपको दुनिया भर की ख़बरों के साथ आगाह रखते हैं और आपको बर वक्त बताते हैं कि दुनिया इस वक्त जो है वो पॉलिटिकली जियो पोलिटिकली कहाँ चल रही है, क्या हो रहा है, क्या मामलात हैं, कौन बंदा क्या सोच रहा है। तो उसी एक दौरानिए के साथ आपको ये बताना भी बड़ा ज़रूरी मैं समझता हूँ कि आपके पास जो है वो अपने बयानिए को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए मौक़िफ़ हों। यानी हम इस वक्त जो है वो रशिया को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं, मैं बजाते खुद जो है वो रशिया को क्यों सपोर्ट कर रहा हूँ, और जो लोग रशिया को सपोर्ट कर रहे हैं उनके पास उनकी स्ट्रॉन्ग दलील और मौक़िफ़ क्या होना चाहिए, ये इस वक्त जानना बड़ा ज़रूरी है। फिर इसके साथ जो है आपको ये भी मैं इस वक्त आगाह करूँगा कि लेटेस्ट सूरत हाल जो है वो यूक्रेन के अंदर क्या है, और इस वक्त जो है चौथे दिन कितने फौजी हलाक हो चुके हैं रशिया के, और एक ऐसी पाबंदी भी रशिया के ऊपर अब लगी है जिसके बाद रशिया मज़ीद जो है वो गुस्से के शिकार में पूरे यूरोप पर भी हमला कर सकता है। तफसील में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक बहादुर आसान तरीका है हमारे साथ के यूँ बने रहने का। चीचनिया जो है वो कभी रूस का हिस्सा था। जब सोवियत यूनियन टूटी और सोवियत यूनियन के बाद जो है वो चीचनिया के अंदर खुद एक इनकलाबी वॉर शुरू हो गई। उस वॉर के बाद दोबारा फिर जो है वो चीचनिया के ऊपर रूस के साथ ही एफिलिएशन शुरू होगी और रूस ही उसको जो है वो देख रहा है। यानी चीचनिया जो है वो एसोसिएटेड है, अलहाक है रशियन गवर्नमेंट के साथ। लेकिन चीचनिया जो है वो बाकायदा तौर पर आज़ाद है अपने मज़हब के हवाले से, अपनी पॉलिटिक्स के हवाले से, अपने कारोबारी मसाइल के हवाले से, हर चीज़ के हवाले से। दफाई पॉलिसीज़ और जो बॉर्डर लाइन्स हैं वो रशिया के साथ एसोसिएटेड है। अब चीचनिया जो है वो बाकायदा तौर पर एक मुस्लिम कंट्री है और वहाँ पर तकरीबन 80% जो मेजॉरिटी है वो सुन्नी स्कूल ऑफ थॉट की है। पिछले वीडियो में मैंने आपको एक डिटेल दी थी कि इसराइल का इस वक्त जो है वो खुफिया प्लान क्या, पूरी दुनिया के ऊपर जो उसने अपने चुन चुन के लोग इस वक्त लगाए हैं, और जहाँ जहाँ पर वो पूरी दुनिया में वन वर्ल्ड ऑर्डर को कायम करने के लिए जो प्लानिंग कर रहा है उसके खिलाफ अब ये जंगें शुरू होने वाली। इसीलिए मैंने ये कॉन्सेप्ट पेश किया है कि और 3 से 4 दिनों में देखिएगा ये जंग मजहबी शक्ल इख्तियार करती जाएगी, या इस हवाले से आपको खबरें मिलना शुरू हो जाएंगी। सोचने की बात है कि पूरे यूक्रेन के अंदर 80% जो उनके मज़ाहिब को फॉलो करने वाले लोग हैं वो या तो क्रिश्चियन है या उनका अपना कोई ऑर्थोपैटिक्स नाम का कोई अपना कोई दीन है, और मोस्टली लोग क्रिश्चियंस हैं वहाँ पर। जहाँ पर 80-90% मेजॉरिटी इन लोगों की है और 2.5 से 3% वहाँ पर जूज रहते हैं, यहूदी। वहाँ पर 2.5 से 3% मेजॉरिटी में से एक बंदे को निकाल के 80% वाले मज़हब के ऊपर फॉलो करने वाले बंदे को प्रेसिडेंट लगा देना, अगर तो आप समझते हैं कि ये कोई मेक सेंस है तो आपको भी थोड़ा सा जो है वो अपने वाइड एंगल पे ख्यालात को सोचना पड़ेगा। ये बाकायदा तौर पर प्रिपरेशन और प्लानिंग है। यानी कैसे पॉसिबल है कि आप ये कहें कि एक मुल्क ऐसा है जिसके ऊपर 80% आबादी तो क्रिश्चियन है और किसी दूसरे मज़हब को फॉलो करने वाली है, लेकिन प्रेसिडेंट के रूप में वो एक यहूदी को एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो जैसे ही अब ये चीज़ें खुलना शुरू हुई हैं, इसीलिए चीचनिया की तरफ से 10,000 मसल्ला अफवाज ने भी अपनी जंगी हमायत का ऐलान कर दिया है रूस की तरफ से, और उसके पीछे वजह जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ यही
ایک مذہبی اب جو معاملہ شروع ہونے والا ہے، جو انہوں نے جب یہ دیکھا ہے کہ وہاں پر اب پورا پلان جو ہے وہ یہودیوں کے ہاتھ میں تھا، تو اب وہ بھی جو ہے وہ اپنی مذہبی وابستگی کے ساتھ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھنا شروع ہو گئے۔ اب یہ بڑا خطرناک صورتحال اختیار ہونے جا رہی ہے، کیونکہ جب کوئی بھی جنگ مذہبی رنگ اختیار کر لیتی ہے تو پھر وہاں پر کیجویلٹیز کو روکنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایک بہت بڑا دعویٰ ہلاکتوں کے حوالے سے اس وقت سامنے آیا ہے۔ یوکرین کی وزارت دفاع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے روس کے 4300 فوجیوں کو ہلاک کیا ہے، 4300 4300 فوجیوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ اتنا بڑا دعویٰ ہے کہ جس پہ لگ یہ رہا ہے کہ رشیا جو ہے وہ یا تو اپنی پیش قدمی وہاں پر کرنے میں ناکام ہو رہا ہے، یا پھر اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ لوکل رپورٹس جو ہمارے پاس پہنچ رہی ہیں نا، اس کے مطابق یوکرین اس وقت تھوڑی سی میڈیا وار کھیل رہا ہے، اور وہ دکھا یہ رہا ہے کہ ہم ٹھیک ہیں، ادروائز آدھے سے زیادہ ملک کے اندر رشیا اس وقت قبضہ کر چکا ہے۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل یہ ہے کہ پورے یوکرین کے اندر اس وقت انٹرنیٹ جو ہے وہ کٹ آف ہو چکا ہے۔ کیسے کٹ آف ہو چکا ہے؟ جو یوکرین کے منسٹر آف آئی ٹی ہیں، انہوں نے خود اپنے ٹویٹر کے اوپر ابھی 2 گھنٹے پہلے ایک ٹویٹ کیا۔ اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے ایلان مسک کو ٹیگ کیا اور کہا کہ جب آپ مارس کو فتح کرنے کی بات کر رہے ہیں، اور جب آپ دنیا کو جو ہے وہ دنیا سے راکٹ اپنے اسپیس کے اندر لانچ کرنے کی بات کر رہے ہیں، تو اس وقت رشیا ہمارے اوپر حملہ کر رہا ہے۔ اس وقت جو ہے وہ رشیا ہمارے تمام تر انٹرنیٹ کنیکشنز منقطع کر رہا ہے، اور ہم ایلان مسک سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جو اس کا انٹرنیٹ لنک ہے، اسپیس لنک، اس کو وہ یوکرین کے اندر بحال کر دے۔ اس ٹویٹ کی دلیل یہ بات ہے کہ پورے یوکرین کے اندر انٹرنیٹ کنیکشن اس وقت منقطع ہو چکا ہے۔ اگر یوکرین کے اندر حالات ان کے کنٹرول میں ہوں اور رشین فورسز وہاں پر نہ موجود ہوں، تو کیسے پاسبل ہے کہ وہاں پر تمام انٹرنیٹ جو ہے وہ ترسیل ختم ہو جائے؟ پھر اس کے اوپر ایلان مسک نے اپنا انٹرنیٹ بھی بحال کر دیا ہے، آفیشلی اس نے بھی رپلائی میں ٹویٹ کیا ہے، اور پورے یوکرین کے اندر اس وقت جو ہے وہ ان کی ٹی پی لنک جو سیٹلائٹ تھرو انٹرنیٹ ہے اس کو اس نے بحال کر دیا۔ اب یہ جب صورتحال پوری وہاں پر بن گئی ہے، تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کے پاس ایک اسٹرانگ موقف بھی ہونا چاہیے۔ دیکھیں، ہم رشیا کو اس لیے سپورٹ نہیں کر رہے کہ ہمیں ڈائریکٹلی اس سے کوئی فائدہ ہے، ہمیں اس کی جنگ سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہم اس کو اس لیے سپورٹ کر رہے ہیں کہ آج جب اس نے یوکرین کے اوپر حملہ کیا ہے تو پوری مغربی طاقتیں جو ہے وہ اکٹھی ہو گئی، اس کے اوپر بھونکنا شروع ہو گئیں، بکواسیات اور خرافات کہنا شروع ہو گئیں۔ لیکن یہ تمام تر طاقتیں تب کہاں تھیں جب پچھلے 70 سال سے کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے، افغانستان میں ظلم ہو رہا تھا، ایران عراق کی پرشن کو تباہ کر کے رکھ دیا، فلسطین کے بچے مر رہے تھے، مصر کے اندر جو ہے وہ، سوڈان کے اندر، ایسٹ افریقہ کے اندر، تمام تر جتنے مسلمان کنٹریز پورے دنیا کے اندر موجود ہیں، جب ان کو روندا جا رہا ہے۔ برما کے اندر آپ جانتے ہیں، پاناما کے اندر آپ جانتے ہیں کیا سارے معاملات ہوئے۔ ابھی کرنٹلی جو انڈیا کے اندر سارے سینیریوز چل رہے ہیں، حجاب کے اوپر معاملات، چیزیں، جب اس کے اوپر مغربی طاقتیں خاموش ہوتی ہیں تو پھر ہم اس اصول پہ قائم ہیں کہ دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے۔ تو اب وہ رشیا کو اپنا دشمن سمجھ رہے ہیں، تو ہم رشیا کو اپنا دوست سمجھیں گے، کیونکہ یہ ان طاقتوں کو تباہ کرنے کی بات اس وقت کر رہا ہے جنہوں نے پچھلے 100 سالوں کے اندر 10 کروڑ لوگوں کو مارا ہے، جس میں 80% آبادی جو تھی وہ مسلمان ممالک کی تھی۔ تو یہ ایک اسٹرانگ موقف ہے۔ جب یونائٹڈ نیشن خود یہ تمام باتیں مسلمانوں کے حق میں بھی کرنا شروع کر دے گا، تو ہم بھی پھر نیوٹرل ہو کے بات کرنا شروع کر دیں گے۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔